बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आपके कमेंट्स का, लाइक करने का, शेयर करने का और आपकी कीमती आरा का बहुत शुक्रिया। दो तीन ख़बरों के साथ, कुछ इनसाइडर मालूमात के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर है और आपका हक़ है कि आप अच्छी बुरी राय दें। आपकी राय काबिल एहतराम है। जो हमारे पास इंफॉर्मेशन होती है वो हम आपके साथ शेयर कर लेते हैं। इसमें कोई पार्टी बंदी नहीं है। जो हो रहा है वो आपके सामने बयान कर देते हैं। परवेज़ खटक और असद कैसर जल्द ही खैबर पख्तूनख्वा में एक नए जो सेटअप है या तो उसका हिस्सा बनेंगे या अपना कोई नया सेटअप लाएंगे, और उसके लिए उन्होंने यकीन दहानी जो रात मुलाकातों में करवाई है और तौबा तायब भी किया है कि जो 9 और 10 मई को हुआ खैबर पख्तूनख्वा में, ख़ास तौर पर पेशावर में, रेडियो पाकिस्तान और रावलपिंडी इस्लामाबाद में, उससे उन्होंने तौबा भी की है। तो उसके साथ साथ फवाद चौधरी, असद उमर, इमरान इस्माइल, अली जैदी जो पार्टी छोड़कर चले गए, ये अब उस माइनस इमरान की जानब तेज़ी के साथ बढ़ रहे हैं। मेरी अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि चंद दिनों में आपको एक बड़ी खुशखबरी ये मिलेगी कि जो वाइस चेयरमैन हैं शाह महमूद कुरैशी, वो भी अपनी राहें इमरान खान से जल्द जुदा करने वाले हैं। मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि इमरान खान से जल्द जुदा करने वाले हैं, तहरीक इंसाफ से नहीं। तो तहरीक इंसाफ का एक नया जो रंग रूप है वो आपके सामने आ जाएगा और उसमें फिर वो लोग होंगे जो कि तकब्बर वाले नहीं होंगे, इस इमरान खान की तरह मुश्तिल मजाज नहीं होंगे और ख़ुद को अक्ल कुल समझने वाले नहीं होंगे, बल्कि वो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, मुल्क की बेहतरी के लिए काम करेंगे। क्योंकि इमरान खान ने कल भी सोशल मीडिया के ऊपर कारकुनों को उकसाने की कोशिश की है। उनकी वैसे नेशनल मीडिया के ऊपर जो खिताबात हैं और इरशादात, वो जो कौम से ख़िताब में झंडे लगाकर, एक झंडा इधर पाकिस्तान का, एक PTI का लगाकर करते थे, ख़ुद को अभी तक वो वज़ीर आज़म समझते हैं। तो उसमें उन्होंने फिर कारकुनों से कहा कि आप बाहर निकले, हकीकी आज़ादी है, जहाद है, मैं तो मर जाऊंगा और ये आखिरी कतरे तक लड़ूंगा। लेकिन अब कोई निकलता नहीं, कोई नहीं निकलता, क्योंकि वो फ़ौज के ऊपर मुसलसल दुश्मनाम तराजी कर रहे हैं, इल्ज़ामात लगा रहे हैं और रियासत इन चीज़ों को बर्दाश्त नहीं कर सकती और ना ही करना चाहिए। ये आपके मुल्क की सालमियत और आपके दिफा और सिक्योरिटी को कंप्रोमाइज़ करने का मुतरादफ़ है कि किसी को उसके ज़ाती और सियासी मकासद के लिए आप जो है वो अपनी फ़ौज और अपने आइनी और कानूनी और दिफाई इदारों को कमज़ोर कर दें। बहरहाल, जो मैं बात कर रहा था कि ये नई पार्टी के हवाले से जो डेवलपमेंट के नए ये लोग मिल के कोई नई जमात बनाएंगे या तहरीक इंसाफ का कोई नया नाम रखेंगे, ये इलेक्शन से पहले पहले हो जाना है। और जिस तरह मैंने कहा कि शाह महमूद कुरैशी से बहुत से दोस्तों ने मुलाकातें की हैं, कुछ मुलाकातें ऑन द रिकॉर्ड हैं, कुछ ऑफ द रिकॉर्ड हैं। वो कुछ गारंटीज़ चाहते हैं। शाह महमूद कुरैशी एक बड़ा लीडर है, जो भी कर ले, वो कुछ ज़मानतें चाहते हैं और वो मुस्तकबिल के हवाले से हैं। सीधी सी बात है, वो अपना मुस्तकबिल सेव करना चाहते हैं कि जी मेरे बच्चे हैं, मेरा पूरा एक कुरैशी ख़ानदान है, मेरी एक गद्दी है। तो वो इससे अच्छा कोई है नहीं था, वो जगह नहीं थी, जेल से अच्छी कोई जगह नहीं थी मुज़ाकरात के लिए। तो वो उनके साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं, तो वो मुज़ाकरात भी आपको जल्द किसी नतीजे पर पहुँच करते हुए नज़र आ जाएंगे। ये कन्फर्म है कि वो मोहब्बत इमरान में अब ज़्यादा देर बेताब नहीं रहेंगे। वो मोहब्बत इमरान का जो जिन है, वो जो भूत है, वो उनके दिमाग से उसी तरह उतर जाएगा जिस तरह परवेज़ खटक और दीगर जो रहनुमा थे उनके जहनों से उतर गया। और अब तो वो मकबूलियत के जो बड़े बड़े ताने बाने बुने जाते थे, वो मकबूलियत भी ज़मीन बोस जो है वो हो गई है। दूसरी बात कि जहांगीर तरीन वो भी अपने तौर पर लगे हुए हैं और उन्होंने भी अपने कोई कानूनी माहिरीन के साथ मशावरत का सिलसिला जो है वो मुकम्मल कर लिया है। और आइंदा हफ्ते मेरी इतलाक़ के मुताबिक, मालूमात के मुताबिक, जिन दोस्तों के साथ मैंने रब्ता किया, तो उनके मुताबिक उन्होंने ये कहा कि अगले हफ्ते एक पार्टी, नई पार्टी, कौमी सतह की पार्टी की रजिस्ट्रेशन की जो दरख्वास्त है वो इलेक्शन कमीशन में जमा करवा दी जाएगी। पिछले दिनों मैंने 2 नाम दिए थे, तहरीक इंसाफ, नज़रियाती या मुस्लिम लीग जना। ये गौर हुआ
لیکن پھر انہوں نے کہا کہ نہیں جی کوئی اور نام جو ہے وہ ڈسکس کیا جائے، کوئی اور نام جو ہے وہ زیر بحث لایا جائے، اور تو کوئی کسی ایک نئے نام سے انہوں نے کہا کہ یہ دونوں نام نہیں ہوں گے، اب ہم ایک نئے نام کے ساتھ آئیں گے۔ اب وہ نیا نام کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس کے اوپر بھی جو ہے وہ کام تیزی کے ساتھ جاری، لیکن جہانگیر ترین یہ بھی چاہتا ہے کہ وہ جو مسلم لیگ نون ہے اس کے ساتھ وہ یا تو انتخابی اتحاد بنائے یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرے، کیونکہ یکدم وہ الیکشن میں جائیں گے، ان کے پاس اتنے الیکٹیبل نہیں ہیں، تو وہ نون لیگ کے ساتھ ہی مل کر آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ اگر نون لیگ کے ساتھ وہ نہ گئے تو آج کل آصف زرداری نے جناب بڑے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں پنجاب میں، بہت سے سابق ایم پی ایم این اے ہاتھ میں آ رہے ہیں یا لائے جا رہے ہیں۔ ادھر خیبر پختونخوا میں آج بھی وہ جناب پی ٹی آئی کے سابق ایم این اے جواد حسین اپنے ساتھیوں سمیت شامل ہو گیا پیپلز پارٹی میں، تو پیپلز پارٹی میں بھی آمد و رفت کا سلسلہ جو ہے وہ تیزی کے ساتھ جاری ہے، اور زرداری صاحب نے لاہور میں ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں، تو وہ اگر بات نون لیگ سے نہ بنی تو پھر جہانگیر ترین جو ہے وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی جا سکتے ہیں، کیونکہ جہانگیر ترین کے مخدوم احمد محمود کے ساتھ، یوسف رضا گیلانی کے ساتھ، ان دوستوں کے ساتھ بڑے اچھے جو ہے وہ تعلقات ہیں۔ تو یہ بھی ایک کہانی جو ہے وہ چل رہی ہے، اور پھر یہ بھی ہے کہ ترین صاحب جو ہیں وہ اسی مہینے کے دوسرے ہفتے کے آخر میں ان کا ارادہ ہے کہ وہ لندن جائیں اور جہاں وہاں پہ جا کر نواز شریف سے ملے اور چیزوں کو جو ہے وہ فائنلائز کریں، تو طے کریں کہ چیزوں کو کہ کس طرح جو ہے وہ اب مستقبل میں ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں، کیونکہ اس وقت جو ترین گروپ ہے وہ آلموسٹ حکومت میں بیٹھا ہوا ہے۔ راجہ ریاض اپوزیشن لیڈر ہے، وفاقی وزیر کے برابر ہوتا ہے، اون چودھری جو ہے وہ یار غار ہے جہانگیر ترین کا، پہلے عمران خان کا ہوا کرتا تھا، جس نے بشرا بی بی کی شادی وادی کروائی ہے، آپ کو پتہ تو ہے سارا، نکاح وہ گواہ بھی تھے ان کے۔ تو وہ اون چودھری جو ہے اس وقت مشیر سیاحت ہے وزیر اعظم کے، ان کا وفاقی وزیر کے برابر عہدہ ہے۔ تو جہانگیر ترین اور علیم خان، وہ پھر چودھری سرور، یہ سارے ایک ہی چیز ہیں، تو وہ ایک دال گھوٹالہ ٹائپ کو چیز بنے گی، تو یعنی کہ آئندہ آنے والا جو سیٹ اپ ہوگا اس میں ہمیں یہ کسی ایک پارٹی کی اکثریت بالکل نظر نہیں آتی۔ یہ عمران خان کا بہت بڑا دعویٰ ہے کہ وہ جس کو بھی کھمبے کو بھی ووٹ دے گا تو جیت جائے گا، وہ پہلے باتیں تھیں۔ الیکٹیبل ہوتے ہیں لوگ، اس میں بڑا بیٹر کرتے ہیں، آپ کا نظریہ ہوگا، آپ کی ساری جماعت ہوگی، لیکن ووٹ جب ڈالا جاتا ہے تو لوگ اپنے حلقوں کے مسائل کو دیکھتے ہیں، اس ایم پی ایم این اے کو دیکھتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی جماعت کا، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے مسائل حل ہوں۔ تو اس وجہ سے یہ جو کہا جا رہا نا کہ جناب میں جس کو ٹکٹ دوں گا تو وہی جیتے گا، تو پہلی بات یہ ہے کہ آپ سے ٹکٹ لینے والے موجود ہی نہیں ہوں گے، اور دوسری بات یہ ہے کہ 7 تاریخ کو آپ کو دوبارہ نیب نے بلا لیا ہے، بشرا بی بی کو بھی بلا لیا ہے، کیونکہ جو القادر ٹرسٹ ہے وہ اس میں جو ثبوت آ رہے ہیں آپ کے خلاف وہ ناقابل تردید ہیں۔ 3 بڑے کیسز ہیں، فارن فنڈنگ کا، توشہ خانہ کا اور القادر ٹرسٹ کیس۔ ان تینوں کیسز میں عمران خان کی گرفتاری پکی ہے، یہ میں آج آپ سے کہہ رہا ہوں، آج گرفتار ہوں، کل گرفتار ہوں، ان تینوں کیسز میں اتنے پکے شواہد ہیں کہ یہ باس جو ہیں، یہ بھائی جان جو ہیں وہ چھوڑ نہیں سکتے۔ عدالتیں اپنا کام کرتے رہے، ادارے اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن ان تینوں کیسز میں جو ہے ان کی جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جان خلاصی بڑی مشکل ہوگی۔ آپ اپنا خیال رکھیں، فیڈ بیک دیتے رہیں، نیوز ٹو یو کو لائک کریں، شیئر کریں، کومنٹس کریں، سبسکرائب کریں۔ پاکستان زندہ باد۔